अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, निखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। ज़िंदान ज़ात फ़ातिमा नियाज़ी, किस्त नंबर 15। कहानी शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कहानी कैसी चल रही है। इसके अलावा हमने 2-3 नॉवेल्स और एक दफ़ा में स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि बहुत जल्द धड़कनों के संग-संग अपने इख्तिताम की तरफ जा रहा है और उसके चंद एक साथ ही बाकी हैं। कितनी हैं ये अब अंदाज़ा करना थोड़ा-सा मुश्किल है लेकिन एंड की जानिब ही है वो। तो चलिए हम लोग अपना संदान-ए-ज़ात को जारी रखते हैं। वाशिंगटन में सुबह की आमद के साथ ही चहल-पहल अपने अरूज पर जा पहुंची थी। मौसम में कदरे खनकी थी। सूरज मामूल के मुताबिक बादलों की ओर से ताका-झांकी में मसरूफ था। आर्ट गैलरी में हर जानब वर्कर्स और आर्टिस्ट थे, जो तेजी से अपने-अपने कामों को जल्द से जल्द निपटाने की धुन में थे। किसी के हाथ में कोई लिस्ट थी, तो कोई मुख्तलिफ सामान उठाए दूसरी तरफ जा रहा था। इस पुरहजूम हाल में सिर्फ जन्नत थी जो पुरसकून बैठी थी, ये जानते हुए भी कि आज के इवेंट की तमाम स्पॉन्सरशिप कैंसिल हो चुकी थी। कुछ घंटे कबल ही उसने हीरों का हार ले जाकर खरीदते वक्त मसूल हुई रसीद समेत ले जाकर हसाम के सामने रख दिया था। ये आप क्या कर रही हैं जन्नत? जन्नत? जन्नत की आंखों में खफगी का तासुर मजीद बढ़ा था, जिसने हसाम को बेख्तियार गड़बड़ाने पर मजबूर किया। मिस जन्नत, आई एम सॉरी लेकिन मैं ये नहीं ले सकता। इस इवेंट का ज़िम्मन मुझ पर है। आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। ये हमारा मुआहिदा है तो इसके ज़िम्मेदार हम दोनों हैं हसाम, और मैं सनआत की आदी नहीं हूँ। ये एक बोझ की मानद होते हैं जो हमें किसी गुलाम की तरह कैद कर लेते हैं। आइंदा मेरे इल्म में लाए बगैर कोई फैसला करने की सज़ा ये होगी कि आइंदा के लिए कभी भी हम एक-दूसरे का चेहरा नहीं देख पाएँगे। जन्नत सख्ती से कहकर उसके ऑफ़िस से निकल आई थी। हसाम साकत सा हनूज़ अपने ऑफ़िस में बैठा इस कीमती हार को देख रहा था। ये करोड़ों डॉलर्स की कीमत का हार उसके सामने यूँ पड़ा था जैसे कोई बेकार चीज़ हो। ऐसे ही तो जन्नत उसे यहाँ पटक कर गई थी। इस इकलौते हार की बदौलत वो सारी ज़िंदगी ऐशो-आराम के साथ गुज़ार सकती थी। फिर वो ऐसी गुमनाम ज़िंदगी क्यों जी रही थी? कौन है ये लड़की? वो सोचे बगैर न रह सका। क्या तुम संजीदा हो इस वक़्त डैनियल? मैं संजीदा हूँ मास्टर। दूसरी जानब से डैनियल की आवाज़ आई। शेर की पेशानी पर सिलवटें थीं, लातादाद। क्या वो खुद को कंपनी का मालिक समझ रहा है? इसकी आवाज़ में सर्द महरी ने जन्म लिया। असूलों के मुताबिक वो अपने हिस्से के खुद मुख्तार है मास्टर। मुझे क्या करना चाहिए? असूल मेरे बनाए हुए हैं और उन असूलों में मैं ही असूलों में से एक असूल ये है कि तमाम मामलात पर मेरी निगरानी रहेगी और मैं जब चाहूँ किसी एक को एक ही झटके में बगैर वजह बताए कंपनी से निकाल सकता हूँ। ये असूल जानते हो डैनियल, मैंने क्यों बनाया था? शेर होसीले लहजे में कहकर सवाल करने लगा। मैं नहीं जानता मास्टर। डैनियल खुद भी परेशान लग रहा था। मैं बताता हूँ। जब कभी ऐसे 2 टके के लोग अपने ज़ाती मफादात या किसी कोताही को छुपाने की खातिर कंपनी को इस्तेमाल करना चाहें, तो मैं इस असूल को इस्तेमाल कर सकूँ। मैं समझ गया, लेकिन क्या मैं पूछ सकता हूँ कि इस आर्ट गैलरी का मालिक आपका दोस्त है? हाँ, वो मेरा दोस्त है। इसका मेरी ज़ात पर सबसे बड़ा एहसान है। जब बचपन में मेरी माँ ने मेरे बाप से लड़कर हमें घर से निकाल दिया था, तो मैं शारजाह की कचरा कंडी में खाना तलाश कर रहा था, ताकि अपना पेट भर सकूँ। और हसाम बिन मोहम्मद मेरा वो जिगरी दोस्त है जिसने मुझे इस वक़्त खाना खिलाया था। अब मुझे यकीन है तुम इस राज़ को राज़ ही रखोगे, किसी को पता नहीं चलने दोगे कि तुम्हारा मास्टर जो आज दुनिया का अमीर-तरीन शख़्स है, कभी कचराकंडी में खाना तलाश करता था। शेर चेहरे से बिल्कुल संजीदा और सच्चा लग रहा था। तभी डैनियल मुतासिर होकर नम आँखों के साथ सर हिलाने लगा। मास्टर, आप फ़िक्र मत करें, मैं आर्ट गैलरी को ऐसे नहीं अकेला छोड़ूँगा। वो अरब शख़्स मेरे लिए अब एक ख़ास इंसान है। बस, ज़्यादा जज़्बाती ना होना। पता चला तुम जाकर सरेआम उसे गले लगा लो। अगर उसे पता चला मैं ऐसे उसकी मदद कर रहा हूँ, तो वो कभी कबूल नहीं करेगा। शेर अब के हल्का-सा मुस्कुराया था। मैं बेवकूफ़ नज़र आता हूँ क्या मास्टर? नहीं, तुम बेवकूफ़ नहीं नज़र आते डैनियल। चलो शाबाश, अब ये मसला तुम पर छोड़ रहा हूँ। सबसे अच्छे वाले प्रोडक्ट्स को जाकर इस आर्ट गैलरी के साथ मिला लो। शेर ने हदायत की। जी मास्टर। शेर ने राब्ता मुनक़ता कर दिया और अपनी स्याह जैकेट का हुड सर पर गिराए राहदारी में आगे बढ़ने लगा। इसका रुख बाहर की जानब था। मास्क जो गर्दन पर था उसने चेहरे पर लगा लिया। आंखों में इस वक्त सुनहरे लेंस थे। हाथ पर किसी किस्म का टैटू या दस्ताने नहीं थे। वो आम से हुलिये में था। बाहर आकर पैदल ही एक जानिब चल पड़ा। इसी दौरान उसके कान पर लगे माइक्रोफोन पर इताश हुआ। उसने राब्ता बहाल किया। भाई आप किधर जा रहे हैं? मीटिंग में, और इस आले को कम इस्तेमाल किया करो। लेकिन ये तो आपने बनाया है। बिल्कुल महफूज है। क्या नहीं है? एहतियात लाज़िम है और बाहर झाँकना बंद करो, जाकर आराम करो। सुबह हमें निकलना है। शेर ने कहकर एक निगाह कुछ फासले पर लगे दरख्त की जानिब देखा।
देख ही रहे हैं तो एक हवाई बूसा ही दे दे, गाजी हंसते हुए बोला। शेर ने सर झटकते हुए राब्ता मनकता कर दिया और धीमी मुस्कुराहट से दोबारा उस तरफ की जानब एक मखसूस मकाम को देखा। अंदर बेसमेंट के कंट्रोल रूम में बैठा खासी भी मुस्कुराया था। इसकी निगाहें स्क्रीन पर नजर आते शेर पर थी जो आगे बढ़ता दिखाई दे रहा था। रात गहरी हो चुकी थी। जहाज पर से कंटेनर्स उतार दिए गए थे। कुछ फासले पर ही माल बरादर ट्रक खड़े थे। अगर हम इस कंटेनर तक ना पहुंच सके तो हमें प्लान बी पर अमल करना है। कमांडर, वहां तमाम लोग असलहा बरदार हैं। क्या हमें प्लान बदलने की जरूरत नहीं? तूबा ने कहा। आप कहना क्या चाह रही हैं? मैं इस ट्रक का कंट्रोल संभाल लूं। हमें कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहिए। ये गाड़ी मॉनिटर हो सकती है। तो मैं इस ट्रक का सिस्टम हैक कर लूं? ये ऐसे भी हमारे काबू में आ जाएगा। क्या कहते हैं? N890? हाशन ने हनैन को उसके कोड नेम से पुकार कर सवाल किया। मेरा ख्याल है हमें थोड़ी देर रुककर मजीद हालात का मुशाहिदा करना चाहिए, हनैन ने कहा। ठीक है। B907 और 098N बनान से राब्ता करें, हाशिर ने कहा। अगले 2 मिनट वो सब आपस में राब्ते में थे। कंटेनर्स बंदरगाह पर उतार दिया गया है। हाशिर एकदम चुप हुआ। उसने गैर महसूस अंदाज में निगाह आसपास घुमाई। ऑपरेशन कैंसिल। इसके कहते तुबा और हनैन चौंके और उलझन आमेज अंदाज में आसपास देखा। आप लोगों पर नजर रखी जा रही है। और मैं आम से आ ही हूँ। आप लोग होशियार रहें, हाशिर ने आम से लहजे में कहा और मुखालिफ सिमत में बढ़ने लगा। तुबा ने गहरी सांस ली। जितनी जल्दी हो सके होशियारी से ये जगह छोड़ दें और कुछ दूर जाकर इंतजार करें। यहाँ से 6 रास्ते हैं। इन 6 रास्तों के नाम मैं आपको बता रहा हूँ। इन्हें मॉनिटर करें। हाशिर की हदायत जारी थी जिन्हें वो बगौर सुन रहे थे। वही कदरे खाली और तंग सी सड़क थी। इस जानब होटल और मार्केटें नहीं थी, सवाए सनती इमारतों के। इस इलाके की आबादी भी कम थी। हाशिर यहीं मौजूद था। एक बड़े पत्थर से के करीब बैठा, गोद में लैपटॉप था। कान में ईयरबड और सर पर स्याह हुड थी। हाथ भी दस्तानों में छुपे थे। क्या आप सब लोग तैयार हैं? जी। वो कंटेनर आपकी लोकेशन के करीब पहुंचने को है, लेकिन हम कह नहीं सकते किस सड़क पर जाएगी। मनान की आवाज आई। मैं देख रहा हूँ और मुझे लगता है वो इसी तरफ आएगी। टीम बी, आप लोगों की क्या पोजीशन है? हाशिर ने अरीब और तुबा से दरियाफ्त किया जो इस सड़क के पीछे वाली शाहराह पर थे। हम अपनी पोजीशन पर हैं। इनके करीब आकर ही कंटेनर कंट्रोल रूम संभालने की कोशिश करूंगी मैं। गुड, हाशिर ने कहा। कुछ देर कबल ही ट्रक सड़क पर नमूदार हुआ। हाशिर ने फौरन जदीद टेक्नोलॉजी से तैयार किया चश्मा लगाकर तस्दीक की। टीम ए रोड सी पर आए। टीम बी ट्रक का कंट्रोल संभालेंगी। हाशिर ने तेजी से कहा और अपनी छोटी पिस्टल निकालकर ट्रक के अंदरूनी पहिए का निशाना बांधकर 2 फायर किए। ट्रक एक बर्द को लर्जा और फौरन अंदर से फायर किए गए। हाशिर नीचे का झुकता तेजी से सड़क पर आया और दूसरी जानिब से फायर जारी थे, लेकिन हाशिर की तेज रफ्तारी निशाने ज़ाया कर रही थी। उसने रुककर दोबारा ट्रक के शीशे पर फायर किए और अगले चंद लम्हों में ही वो ट्रक के सामने वाले हिस्से से लिपटा दिखाई दे रहा था। 2 अशखास बौखलाए अंदाज में अरबी जबान में कुछ कह रहे थे। कुछ लम्हे गुजरने पर ट्रक भी रुक चुका था। ड्राइवर सीट पर रहे, दूसरा मेंबर बाहर आ जाए। टीम बी ऑपरेटर वहीं रहे, दूसरा मेंबर यहाँ आ जाए। हाशिर ने हदायत करते जस्ट लगाए और फ्रंट सीट वाले शख्स का पिस्तौल वाला हाथ दबोच कर उसे बाहर खींच लिया। वो खौफनाक चीख मारकर नीचे गिरा था। हाशिर के अमल में गैर मामूली और गैर इंसानी तेजी थी, जिसे फौरन समझना आम लोगों के लिए कभी आसान नहीं रहा था। हनैन ने पीछे से आते ही ड्राइवर को दबोच कर नीचे उतारा और उसे जमीन पर पटक कर इसकी गर्दन पर घुटना रखा। चाबी दो कंटेनर की, उसने सफाक अंदाज में कहा। कौन हो तुम? हनैन ने उसकी नाक पर मुक्का रसीद करते हुए दोबारा चाबी मांगी। इसी पर हाशिर उसकी जानिब आया। बेहोश कर दो उसे, हाशिर कहकर पीछे कंटेनर तक आया और जिस लगाकर ऊपर बैठा। इसके हाथ में एक छोटी सी रॉड थी। मैं आ गया। सब ठीक है? अरीब इसी पर बाइक से उतरा, इसी की जानिब लपका। तुबा भी साथ थी, वो भी करीब आई थी। जल्द से जल्द इन्हें इस वैन में मुंतकिल करना है। मैं पीछे की जानिब जा रहा हूँ। हाशिर ने ताला तोड़ा और मुखालिफ सिमत में बढ़ गया। तुबा नीचे खड़ी रही, इसका सांस फूल रहा था। कंटेनर का दरवाजा खोलते ही अरीब शशदर रह गया। अंदर दर्जनों लड़कियां और बच्चे थे। अरीब को देखकर कुछ एक दूसरे की आड़ में हुए तो कुछ आवाज रोकर रहम की अपील करने लगे। डरने की जरूरत नहीं, आप सब लोग महफूज हैं। कौन है आप? इनमें से एक लड़की दरस्ते लहजे में सवाल कर रही थी। मुझे अपना बड़ा भाई समझे, घबराने की जरूरत नहीं, आ जाए। अरीब ने नरमी से कहते एक बच्चे की जानिब हाथ बढ़ाया, जिसे फौरन थाम लिया। अरीब उन्हें सहारा देकर नीचे उतारने लगा। तूबा भी फौरन मदद को ऊपर आई थी। इस बात से क्या मतलब है तुम्हारा? कैसी बकवास बात कर रहे हो तुम?
अमश हलक के बल चिल्लाया। सामने खड़े कई मुलाजिम एकदम पीछे हटे। कमरे में तनाव बढ़ता जा रहा था। मैं सूफिया को क्या जवाब दूंगा खालिद? बताओ मुझे। और मिस्टर फॉक्स? वो इस गलती पर मुझे चांद से ही मार देंगे। क्या तुम नहीं जानते वो 6 आदमी कहाँ गए? ऐसा हमारे साथ कौन कर सकता है? इन 6 लोगों से ज़्यादा ज़रूरी वो शिपमेंट है अमिश। हेज़ल ने इसी पर कमरे में कदम रखा था। इसके चेहरे पर भी परेशानी ज़ाहिर थी। सूफिया ने हम सब पर भरोसा किया था। तुम्हारे साथी रिश्ते के अलावा मेरा ज़ाती कारोबार भी बड़े नुकसान से दो-चार होगा। हेज़ल कमरे में बेचैनी से टहल रही थी। अमिश इसकी जानिब मुतवज्जो नहीं था। इसका सारा ध्यान अपने मोबाइल पर था। वो किसी से राब्ता करने की कोशिश कर रहा था। कहाँ हो तुम? अगले 10 मिनट में रिज़ॉर्ट पहुँचो, वरना मैं तुम्हारी गर्दन उड़ा दूँगा। अमिश सख्ती से बोला और फ़ोन बंद कर दिया। शेर से राब्ता कर, इसका इस मामले से क्या ताल्लुक है? अमिश ने बेमुश्किल लहजे को मुतदिल रखा। तो फिर जिसका भी ताल्लुक है उसे सामने लेकर आना है। ये मामला छोटा नहीं। हेज़ल बर्फीले लहजे में कहकर वहीं सोफ़े पर जा बैठी। ये वही मकाम था जहाँ हाशिर की ज़ेरे ज़मीन इमारत वाक़ई थी। ये अंदरूनी मंज़िल था। बड़े से खुले सहन में वो पाँचों मौजूद थे। इनके चेहरे और खुशी और इत्मीनान का मज़हर थे। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि हमने ये ऑपरेशन बखैरियत ख़त्म कर लिया है, और मुझे यकीन था कि हम ये कर लेंगे, हाशिर इत्मीनान से बोला। ऐसे ही तो दुनिया के सबसे तेज़ और काबिल खुफिया एजेंसी के काबिल तरीन एजेंट डाकाए नहीं बन गए हैं, है ना? तूबा ने काफ़ी का घूंट भरते कहा। आपको कैसे पता चला कि किस सड़क को इस्तेमाल करेंगे वो? मैं इनके मकाम तक आकर इनकी ज़हनियत से सोच रहा था कि गो इन्हें किसी का डर नहीं होता, लेकिन वो लोग कोशिश करते हैं कि ऐसे रास्तों को इस्तेमाल करें जहाँ से ट्रैफ़िक कम हो। और मैं जानता हूँ, शारजा की कौन-सी सड़क किस वक़्त कितने ट्रैफ़िक में होती है और किस तरह कितनी सिक्योरिटी फ़ोर्सेस होती हैं। आपने इस शहर की सड़क-सड़क की तफ़सील लिख रखी है? हाँ, ऐसा ही है, हाशिर बोला। इन बच्चियों और बच्चों को तसल्ली देते रहें। मुझे कर्नल से राब्ता करना है। हमें जल्द से जल्द इनको हिफ़ाज़त वापस भेजने की कोशिश करनी है। सरकारी तौर पर? नहीं, गैर सरकारी। ये राज़ ही रहेगा। इस मिशन के दौरान हर ऑपरेशन राज़ रहेगा। मतलब कि हमें कोई शाबाशी नहीं मिलेगी। तूबा ने मुँह बसूरा। तुम्हें शाबाशी की पड़ी है? अरीब ने मुँह बनाकर कहा। आशिर जो कुछ न बोला था आहिस्तगी से मुस्कुराया। तूबा इसी को देख रही थी। इसके मुस्कुराने पर पूरी तरह इसकी जानिब मुतवज्जो हुई। आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं कमांडर? तूबा ने सवाल किया। वो खुद को रोक नहीं पाई। इसकी बात पर बाकी तीनों भी हाशिर की जानिब देखने लगे। आपने आज काबिल तारीफ़ काम किया है। आपकी हाजिर तमागी ने हमें मुश्किलात से बचाया है। ऐसे ही काम करते रहें। हनैन तुम्हारी संजीदगी और लगन की हमें हर वक्त ज़रूरत रहेगी। अरीब तुम्हारी तेज़ी और मुशाहिदा हमारे लिए कदम-कदम पर मददगार रहेगा। मनान ज़हानत का इसी तरह इस्तेमाल करके हमें वक्त पर अपडेट करते रहना। इसी तरह काम करते रहें तो बहुत जल्द अपना हदफ पा लेंगे। गुड वर्क ऑल। शुक्रिया कमांडर। तोबा की आंखें एकदम चमक उठीं। आपका लीडिंग रोल ही हमारा हौसला है। अगर आप ना होते तो हम कभी ये सब अकेले ना कर पाते। इस तरह परदेश में रहकर बगैर किसी सरकारी मदद और फौजी ताकत के इस तरह काम करने का कभी नहीं सोचा था। तोबा मुस्कुराते हुए बोली थी। बिल्कुल, आपके बगैर ये बिल्कुल नामुमकिन था, हनैन ने कहा। और खुशी की बात यह है कि हमें मज़ीद मदद की ज़रूरत नहीं पड़ी। अरीब ने कहा। उम्मीद है आगे भी हम बगैर किसी मदद के लिए, बगैर खुद ही हर कदम पर कामयाबी हासिल करते रहेंगे। इंशाअल्लाह, हाशिर बोला। माहौल में एक गैर-मानूस सी खामोशी छाई हुई थी। ये कदरे सुनसान इलाके में वाक़ई छोटा-सा घर था। कमरे में एक जनब रखे भूरे सोफ़े पर एक तातारी नकोश का हामिल बूढ़ा बैठा था, जिसके हाथ में कोई मशरूब था। सामने ही एक मेज़ थी, जिसके गिर्द वो 8 से 10 अफ़राद बैठे थे। कुर्सियाँ कम होने के बायस कुछ लोग स्टूल पर, तो कुछ टीन की रंग-बिरंगी बाल्टियाँ उल्टी किए बैठे थे। इन सब की शक्लें एक-दूसरे से मुख्तलिफ थीं। यूँ लगता था जैसे इनका ताल्लुक दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से हो। शेर भी चेहरे को मास्क में छुपा एक जानिब कुर्सी पर बैठा था। तुम हमेशा देर से आते हो अरबी लड़के। तातारी बूढ़ा जिसके चेहरे पर बेशुमार झुर्रियाँ थीं, लेकिन लहजे में विला की सर्दी और रौब था। शेर ने जवाब नहीं दिया, फ़कत सर इस बात में हिला दिया, जैसे अपनी देर पर शर्मिंदा हो, लेकिन हकीकतन वो शर्मिंदा नहीं था। ये इसकी आंखें साफ कह रही थीं। क्या मैं भी कभी आपको तातारी बूढ़ा कहकर मुखातिब कर सकता हूँ? अगले ही पल उसने नरमी से सवाल किया था। इनमें से कुछ हैरान हुए और कुछ मुस्कुरा दिए। जो मुस्कुराए थे वो इसके बारे में जानते थे। जो हैरान थे वो पहली दफ़ा वाले लोग थे और यकीनन अगली चंद मुलाकातों में वो भी उसे जानने वाले थे। तुम हर दफ़ा ऐसा ही करते हो, तातारी बूढ़ा और ज़ुग़राबी था, जो इस बार नापसंदीदगी से बोला। तुम भी तो सालों से मुझे जानते हो, पर अलवी लड़का कहकर बुलाते हो। कितने अफ़सोस की बात है।
خیر میٹنگ کا آغاز کرتے ہیں۔ شیر بے نیازی سے بولا، تم اس وقت دنیا کی سب سے بڑی کمپنی کے مالک نہیں ہو، نہ ہی دنیا کے امیر ترین شخص ہو، اس لیے تمہاری مرضی سے کچھ نہیں ہونے والا۔ ابھی ہم ایک اور ساتھی کے منتظر ہیں۔ اوہ گریٹ، مجھے خوشی ہوئی۔ اگر یہ آخری جملہ تم میری تعریف کی تمہید باندھے بغیر ادا کرتے۔ میرے امیر و طاقتور ہونے کا غم تمہارے دل سے کبھی نہیں اترے گا۔ بد مزاج اور بد اخلاق تاتاری بوڑھے، شیر تنک کر بولا اور آخر میں ماسک کے پیچھے سے مسکرایا۔ اس زغرابی نے بآواز بلند طنزیہ ہنکارا بھرا۔ شیر خاموش رہا۔ السلام علیکم۔ چند منٹ بعد ہی ایک نوجوان اندر داخل ہوا، گہرے سبز رنگ کا کوٹ پہنے، پیروں میں بھاری جوتے، سر پر سیاہ اونی ٹوپی۔ وہ بمشکل 18 سال کا تھا۔ سرخ و سفید خوبصورت چہرہ اور سبز رنگ آنکھوں میں گہرائی کے ساتھ انوکھی سی چمک تھی۔ وعلیکم السلام، کیا تمہیں معلوم نہیں تھا کہ کس وقت آنا ہے؟ اس زغرابی نے ناپسندیدگی کا اظہار کیا۔ وہ ایک دم چونکا، پھر الجھ کر اس زغرابی کی جانب دیکھا اور پھر سامنے بیٹھے لوگوں کے چہرے۔ اندر آ جاؤ، شیر نے نرمی سے کہا۔ شیر کے کہنے پر وہ شیر کی جانب دیکھنے لگا، پھر سر ہلا کر اسی کے برابر والی چھوٹی سٹول پر آ بیٹھا۔ میرا نام احمد غازی ہے، میں شیر نے اسے ٹوکا۔ یہاں کسی کو جاننے میں دلچسپی نہیں کہ تم کہاں سے آئے ہو۔ تم یہاں آئے ہو تو اس کا مطلب ہے سب تمہیں جانتے ہیں۔ شیر نے اس کا کندھا تھپتھپایا۔ وہ سر ہلانے لگا۔ خدا یہاں بیٹھے ہر شخص کو قاضی رکھے۔ ہم یہاں جس مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں اس کی تفصیل میں جانا ضروری نہیں سمجھتا۔ ہمارا ایک اور ساتھی بھی آنے والا تھا لیکن وہ کسی وجہ سے شارجہ میں ہی رہ گیا، اس لیے آج وہ ہمارے ساتھ نہیں ہے۔ عربی لڑکے، وہ کاغذات کہاں ہیں؟ میں نہیں لایا لیکن معاہدہ طے پا چکا ہے۔ کیا ایران بخوشی راضی ہوا؟ اسے ہونا ہی تھا، شیر اطمینان سے بولا۔ پاکستان سے بھی؟ وہ میرا مسئلہ نہیں۔ تم پاکستان سے اتنی نفرت کیوں کرتے ہو؟ اسی پل ایک جوان شخص تنک کر پوچھ اٹھا۔ اوہ، تم بھی یہی ہو؟ معاف کرنا میری جان، میں تمہیں دیکھ نہیں سکا۔ شیر نے معذرت کی، جھوٹی معذرت۔ عربی لڑکے، اچھا آگے بڑھیں۔ پاکستان کے کئی لوگ ہیں جو مختلف مقامات پر ہیں اور ہم سے رابطے میں ہیں۔ ہمیں ایران سے اس معاہدے کو پورا کرنے کے لیے پاکستانی ساتھیوں کی ضرورت پڑے گی۔ گو کہ ہمارے لیے افغانستان کی مدد زیادہ آسان پڑے گی، لیکن ہم ایسا نہیں کر سکتے کیونکہ امریکہ ہنوز اپنی توجہ اس پر کیے ہوئے ہے۔ ہمیں اردن تک جانے کے لیے ایران اور پاکستان کی پوری مدد چاہیے۔ ہم امیر عربیوں پر بھروسہ نہیں کر سکتے۔ وہ آخر میں شیر کی جانب سرد نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولے۔ شیر کہا لگا کر ہنس دیا۔ میرا بھی یہی خیال ہے، وہ کہہ کر فوراً سنجیدہ ہوا۔ کیا ہم عرب امارات اور دوسری ریاستوں سے مدد نہیں دیں گے؟ ان میں سے ایک نے سوال کیا۔ نہیں، وہ سارے یہودیوں کے غلام ہیں۔ ایک زندہ جاوید مثال یہودی کی لےپالک اولاد کی صورت یہاں پہلے سے ہی موجود ہے۔ جس دن تم نے ہمیں دھوکہ دیا اس دن میں تمہاری ساری سلطنت اجاڑ دوں گا۔ مجھے تمہاری ضرورت ہے پر میں تم پر بھروسہ نہیں کرتا۔ اس زغرابی نے ناپسندیدگی سے کہا۔ کیا تم ٹھیک ہو؟ اسی پل شیر کے برابر بیٹھے اس نوجوان لڑکے نے ہمدردی سے سوال کیا، پھر اس زغرابی کی جانب دیکھا۔ بھروسہ نہیں کرتے تو پھر استعمال بھی مت کرو اسے۔ کتنے بدلحاظ ہو تم تاتاری بوڑھے، غصیلے لہجے میں کہتا وہ سرخ آنکھیں لیے اسے گھورنے لگا۔ شیر نے گردن گھما کر مسکراتی نگاہوں سے احمد غازی کی جانب دیکھا۔ لو، تمہیں ایک اور غازی مل گیا۔ اللہ مجھے صبر دے، تاتاری بوڑھا زور سے ہنس دیا۔ اس کے ساتھ باقی نوجوان بھی ہنس دیے۔ نوجوان الجھا۔ کیوں ہنس رہے ہیں یہ سب؟ اس نے سرگوشی سے شیر سے پوچھا۔ یہ سارے پاگل ہیں، شیر نے بھی آہستگی سے سرگوشی کرتے جواب دیا۔ مجھے پہلے ہی شک تھا، یقین کرو۔ شیر نے آنکھ دبائی، وہ مسکرا دیا۔ سنجیدگی اختیار کریں سب، تاتاری بوڑھا سنجیدہ ہوا۔ یہاں اس وقت کشمیری، پاکستانی، ایرانی، مصری، عربی، تاتاری، ترک، پٹھان سب موجود ہیں۔ سب کا مقصد ایک ہی ہے اور وہ سب اپنے ذاتیات دنیا کے کسی اور کونے میں چھوڑ کر اس دہلیز پر قدم رکھنے میں سالوں سے روس کی سرزمین پر اس پرانے گھر کا دروازہ ہر نئے مجاہد کے لیے کھلا رکھے بیٹھا ہوں میں۔ یہاں پر سینکڑوں غازی ہو کر نکلے، سینکڑوں نکل کر شہید ہوئے، لیکن ہمارے مقصد پر دھول نہیں پڑی۔ ہمیں اپنے بچاؤ کے لیے، اپنی سربلندی کے لیے قطرہ قطرہ ہو کر نکلنا پڑتا ہے، پر ہم نکلتے ہیں، دنیا کے مختلف کونوں سے نکلتے ہیں اور دین کے نام پر آ کر ایک ہوتے ہیں۔ گو کہ ہماری تعداد بہت کم ہے لیکن ہمارا ایمان اور ہماری جرأت ان پہاڑ جتنے زور والے منافقین اور دشمنوں سے بہت زیادہ ہے۔ ہمیں کوئی نہیں پہچانتا، ہماری کوئی پہچان نہیں، پر ہم جانتے ہیں ہم کون ہیں اور یہی اہم ہے۔ ہمارے ساتھ ہزاروں پہچان والے ساتھی ہیں،
لیکن ہماری خود کی کوئی پہچان نہیں۔ ہم اس مقام پر آ کر صرف تکبیر اور کلمہ کو اپنی پہچان بناتے ہیں۔ ہماری جان و مال، خدا، خاندان سب قربان ہے، قربان ہے۔ وہ سب یک زبان ہو کر بولے تھے۔ ہماری پہلی ترجیح اسلام، ہماری سرزمین اسلام، ہمارا نام اسلام۔ یہ اپنے اپنے پرچے اٹھا لو۔ تاتاری بوڑھے نے ایک لکڑی کا چھوٹا سا ڈبہ لا کر میز پر رکھا۔ وہ سب اپنے اپنے نام کی پرچی اٹھانے لگے جن پر ان کا کام لکھا تھا۔ یہ سب آپس میں ایک دوسرے کو ملا کام نہیں جانتے تھے۔ وہ سب ایک ایک کر کے نکلنے لگے۔ شیر اور احمد بیٹھے رہے۔ عربی لڑکے، تم کیوں رکے ہو؟ میں اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ شیر نے احمد کی جانب اشارہ کیا۔ احمد نے چونک کر شیر کی جانب دیکھا۔ ضروری ہے، میں لے کر جانا چاہتا ہوں۔ امید ہے اسے بھی برا نہیں لگے گا۔ شیر نے اس کا کندھا تھپتھپایا۔ تو جا کر باہر انتظار کرو، مجھے اس سے ضروری بات کرنی ہے، وہ ناگواری سے بولے۔ شیر کندھے اچکا کر باہر کی جانب بڑھ گیا۔ احمد خاموش کھڑا تھا۔ شیر ایک چھوٹے سے لکڑی کے کاٹیج کے سامنے بنے جھاڑیوں سے بھرے لان میں کھڑا تھا۔ اس علاقے کو عجیب کہنا غلط نہ ہوگا۔ وہاں دور دور تک آبادی کا نام و نشان تک نہ تھا۔ درخت تھے جو سوکھ چکے تھے، کچھ میں زندگی کی رمق باقی تھی۔ زمین پر گھٹنوں تک آتی گھاس تھی۔ ایک کون تھا جس میں پانی کی بوند تک نہ تھی۔ کچھ لکڑیاں تھیں کٹی ہوئی، کچھ کو کاٹنا باقی تھا۔ شیر نے کلہاڑی کی طرف نگاہ کی اور اسی پر آگے بڑھ کر کلہاڑی کو ہاتھ میں اٹھا کر لکڑیاں کاٹنے لگا۔ گو کہ میں تمہیں پسند نہیں کرتا تاتاری بوڑھے، جیسا کہ تم بھی نہیں کرتے، لیکن میں اس وقت بور ہو رہا ہوں۔ وہ زیر لب بڑبڑایا اور ایک اور لکڑی اٹھا کر کلہاڑی اٹھائی، پھر رک کر آس پاس دیکھا۔ اس کھنڈر میں کون دیکھے گا مجھے؟ اس نے بڑبڑا کر دونوں ہاتھ اوپر کیے اور لکڑی کو مخصوص انداز میں لات رسید کی۔ وہ موٹی لکڑی ٹوٹ کر 2 ٹکڑوں میں بٹی تھی۔ یا ربی! اسی پر ایک حیرت زدہ آواز سنائی دی۔ شیر نے گردن گھمائی۔ احمد کھڑا تھا۔ تم سے کس نے کہا لکڑیاں کاٹنے کو؟ میرے دل نے، اس نے اس غرابی کو جواب دیا اور احمد کو ساتھ چلنے کا اشارہ کیا۔ احمد تیزی سے اس کی جانب لپکا۔ تاتاری بوڑھا وہیں کھڑا انہیں جاتا دیکھتا رہا، پھر گہری سانس بھر کر پلٹ گیا۔ آپ نے وہ لکڑی کیسے توڑی تھی؟ کیا میں آپ کا چہرہ دیکھ سکتا ہوں؟ کون ہے آپ؟ تاتاری بوڑھا آپ کو پسند کیوں نہیں کرتا؟ اوہ، میرا مطلب اس غرابی۔ احمد غازی آخری جملے پر گڑبڑایا۔ شیر شرارتی انداز میں ہنسا تھا۔ کیا تم نہیں جانتے میں کون ہوں؟ نہیں، پر آپ بہت دلچسپ ہیں۔ کیا آپ ہی شیر ہیں؟ میں نے سنا ہے شیر نامی کمانڈر کے بارے میں۔ وہ شاطر، طاقتور اور بہت مشہور ہے، دور دور تک۔ کیا وہی ہیں؟ کیونکہ اوسکر آبی نے کہا کہ آپ کسی یہودی کے نیپالک اولاد ہیں۔ کیا آپ ہی گولڈن کے منہ بولے بیٹے ہیں؟ احمد چلتے ہوئے مسلسل بول رہا تھا۔ شیر نے کوئی جواب نہ دیا، فقط جیبوں میں ہاتھ ڈالے چلتا رہا۔ ویسے آپ کیوں چاہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ چلوں؟ احمد نے متجسس ہو کر پوچھا۔ مجھے راستے میں تنہائی کا احساس نہ ہو، اس لیے سوچا تمہارے ساتھ نکلوں۔ کب آئے ہو تم روس؟ کہاں سے آئے ہو؟ بہت چھوٹے ہو تم تو ابھی تو۔ شیر نے اس کی جانب دیکھا۔ وہ شیر کی جانب دیکھ کر مسکرایا۔ سبز آنکھوں میں کچھ تھا جسے شیر پہچانتا نہ تھا۔ حیفا سے ہوں۔ اس کی آواز میں رنج تھا، ملال تھا۔ حیفا کا دلیر غازی؟ شیر نے اس کا کندھا تھپتھپایا۔ آپ کو کیسے پتا میں دلیر ہوں؟ تمہارا میرے ساتھ ہونا اس بات کی دلیل ہے۔ مجبور بھی تو ہو سکتا ہوں۔ مجاہد کبھی مجبور نہیں ہوتا، شیر نے کہا۔ کیا آپ نے کبھی اپنی سرزمین پر ہی سر سے آسمان اور پیروں تلے زمین کا کھسکنا محسوس کیا ہے؟ کیا آپ نے کبھی گھر کا چھن جانا سہا ہے؟ نہیں، شیر نے فقط بے تاثر سا نہیں کہا تھا۔ کب سے یہ کر رہے ہو؟ شیر نے سوال کیا۔ 9 سال کا تھا تب سے، وہ آہستگی سے بولا۔ وہ اب جنگلی راستے سے نکل کر کچی سڑک پر آ گئے تھے۔ تیز ہوائیں چل رہی تھیں، پتے فضا میں تیر رہے تھے جو وقفے سے آ کر ان کے جسموں سے ٹکرا جاتے تھے۔ شیر چونکا تھا، پھر گردن گھما کر اس کی جانب دیکھا۔ میں اسرائیلی فوجیوں کے فائل میں ایک نوعمر دہشت گرد کی حیثیت سے محفوظ ہوں، کیونکہ میں 8 سال کی عمر میں ایک فوجی سے اپنی بہن کا بدلہ لینے نکل پڑا تھا اور میں پتھر اٹھا کر اس کا سر پھاڑ ڈالا تھا۔ مجھے گرفتار کر لیا گیا تھا۔ میں قیدی تھا۔ 10 سال کی عمر میں مجھے کسی نے بتایا کہ میرے ماں باپ بھی ایک حملے میں مارے گئے ہیں۔ وہ کہہ کر چپ ہوا۔ فضا میں بوجھل سی خاموشی چھا گئی۔ اس کے جوتوں اور سرسراتے پتوں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ جیل میں مجھے کمانڈر انس ملے تھے۔ انہوں نے مجھے وہاں سے ساتھ رہائی دلوائی۔ میری تربیت مرکزی غاروں میں ہوئی ہے۔ مجھے پھر تعلیم کے لیے اردن بھیجا گیا۔ تعلیم کے ساتھ ساتھ میں اپنے کام بھی کرتا رہتا تھا۔ میری تعلیم مکمل نہیں ہوئی ہے، لیکن میں واپس آ گیا تھا۔ تمام کے تمام مشترکہ فیصلوں سے مجھے اوسغر آبی کے حصے میں بھیج دیا گیا ہے۔ آپ وہاں بھی بہت مشہور ہیں۔ آپ ہمارے لیے بہت زیادہ پیسہ خرچ کرتے ہیں۔ آپ وہاں سب کے ہیرو ہیں۔
آپ کو وہاں بیت المقدس کا اسد کہا جاتا ہے اور میں نے سنا ہے کہ آپ کے اصلی نام کا مطلب بھی یہی ہے۔ ہاں، میرے نام کا مطلب بھی یہی ہے۔ مجھے لگتا ہے تاتاری بوڑھا آپ سے جلتا ہے، شاید تبھی وہ آپ کو بار بار ڈانٹتا ہے۔ وہ مجھے پسند نہیں کرتا۔ شیر ہنسا۔ لیکن ایسا کیوں؟ آپ کو برا نہیں لگتا؟ آپ اتنے پرسکون کیوں تھے؟ تم کہو تو اگلی بار اسے الٹا لٹکا دوں۔ آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ مجھے ڈرنے کی ضرورت ہے؟ نہیں، پر آپ ہماری مدد کیوں کرتے ہیں؟ کیا صرف اس لیے کہ آپ مسلمان ہیں؟ آپ کا تعلق تو کسی جنگ زدہ یا مقبوضہ علاقے سے نہیں ہے۔ میں جانتا ہوں، آپ دنیا کے سب سے بڑے تاجر ہیں۔ کیوں کرتے ہیں ایسا؟ کیونکہ میرے پاس کرنے کو اور کچھ اچھا اور نیا نہیں تھا۔ ہاں، ایسا ہی ہے، کوئی مقصد نہیں تھا۔ یہ مذاق ہے۔ احمد ہنسا۔ میں سنجیدہ ہوں۔ شیر بھی ہنس دیا۔ کیا میں آپ کو اوہ کہہ سکتا ہوں؟ قاضی ایک دم رکا اور سوال کیا۔ تو میرے بھائی کیوں بننا چاہتے ہو؟ کیا اس لیے کہ میں امیر اور طاقتور ہوں؟ شیر نے عام سے انداز میں پوچھا جس پر قاضی احمد کی دمیں سکڑی۔ نہیں، آپ اپنے سے لگے تبھی کہا۔ دولت اور طاقت اتنی بڑی دلیل نہیں کہ جس کی بنیاد پر میں کسی کو اپنا بھائی بناتا چاہوں۔ خیر، جانے دیں۔ احمد قاضی کا لہجہ پرسکون تھا اور وہ مطمئن تھا۔ خفگی اور ناراضگی کا کوئی اظہار نہیں تھا۔ شیر ماسک کے پیچھے سے مسکرایا تھا۔ واشنگٹن کے گرین مینشن میں آج پھر موجود تھی۔ موسم انتہا کی سردی لیے ہوئے تھا۔ رات کے 4 بج رہے تھے۔ اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ ہوا کی تیزی درختوں کو پوری قوت سے لہراتی تو ایک عجیب سی آواز پیدا ہوتی جو مزاج پر گراں گزرتی تھی۔ پیروں کے نیچے سوکھے پتوں کی چڑچڑاہٹ تھی۔ سر پر اونی ٹوپی پہنے گہرے سیاہ جیکٹ اور بھاری جوتوں میں پیروں کو قید کیے وہ اس وسیع لیکن اجڑے ہوئے لان میں گھوم رہی تھی۔ بے وجہ، بے مقصد سا بوجھل پن اس کے حواسوں پر چھایا ہوا تھا۔ اس کا پہلا ایگزیبیشن اس کی سوچ سے زیادہ کامیاب ہوا تھا۔ وہ بین الاقوامی میڈیا سے لے کے مقامی میڈیا کا توجہ سمیٹنے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ آٹے میں نمک کے برابر لوگ ہی جانتے تھے کہ امیش البانی کی بیوی کے علاوہ ایک بچی بھی تھی۔ وہ بچی کہاں تھی؟ کیسی تھی؟ نام کیا تھا؟ وہ فقط چند لوگ ہی جانتے تھے۔ لیکن اتنا ایسا بدنامی میں رہنے کے بعد لوگوں کا یہی خیال تھا کہ اس کی ماں سمیت بچی بھی مر گئی تھی۔ اس وقت اخبارات میں یہی خبر چھپی تھی۔ اب بھی اس کی شناخت سوالیہ نشان تھی۔ اس کے پس منظر کو کوئی نہیں جانتا تھا۔ میڈیا کے لیے وہ ایک دولت مند تاجر کی آرٹسٹ بیٹی تھی۔ وہ دولت مند تاجر امیش البانی ہو سکتا ہے، کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ کچھ لوگ ہیں جو آپ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں۔ اسے حسام کی بات یاد آئی۔ آپ بہت حسین ہیں میڈم۔ ایک دولت مند آرٹ کے شوقین و دھیڑ عمر تاجر کا تبصرہ اسے یاد آیا۔ وہ طنزیہ ہنستی۔ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا مس جنت کے اس کمپنی کے لوگوں کا مسئلہ کیا ہے۔ کچھ لوگ ایک دن آ کر ساری اسپانسرشپ واپس لے لیتے ہیں۔ اگلے دن پہلے برانڈ سے زیادہ مشہور برانڈز لا کر ہمیں اسپانسرشپ کی آفر کرتے ہیں۔ حسام کی الجھی آواز یاد آئی۔ تو تم نہیں چاہتے میں اپنی زندگی کو اس طرح جینا شروع کروں؟ جنت ہلکی آواز میں بڑبڑائی۔ اس کی آنکھوں میں افسوس اور غصہ چھلک رہا تھا۔ تم نے بھی مجھے قابو کرنے کی کوشش کی ہو۔ تم بھی چاہتے ہو میں دنیا کے کسی کونے میں چھپی رہوں، کسی کو نظر نہ ہو، میری کوئی زندگی نہ ہو۔ وہ بڑبڑائی۔ قدموں کا رخ فوارے کی جانب تھا۔ جب ایک کھنڈر سے زیادہ کچھ نہیں تھا۔ وہ اس کے چبوترے پر آئے بیٹھی۔ بیگ سے لیپ ٹاپ نکالا اور ای میل کھولی۔ اس کی ای میل کی زوم اکاؤنٹ پر پڑی جس پر نیلی بتی روشن تھی۔ کچھ سوچتے اس نے کال ملا لی۔ اس کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ آنکھیں اس جاتی کال پر تھیں جس کے نہ اٹھائے جانے کا اسے پورا یقین تھا، لیکن کال اٹھا لی گئی تھی۔ جنت سانس لینا بھول گئی۔ اس کے آس پاس کی دنیا ٹھہر گئی۔ شیر نے کال اٹھاتے ہی اپنا کیمرہ بند کر دیا تھا، لیکن دوسری طرف کی خاموشی کو وہ سن رہا تھا۔ مس لوسٹڈ ون، اس نے نرم لہجہ اپنایا تھا۔ انتہائی نرم اور شائستہ انداز کو اس کا خاصہ نہیں تھا۔ شیر، آواز کپ کپائی تھی۔ سن رہا ہوں۔ شیر کے چہرے پر اسی پل مسکراہٹ اتری۔ اعصاب ڈھیلے پڑے تھے۔ میں جنت ہوں، جانتا ہوں۔ شیر کا لہجہ مسکرایا۔ وہ تم ہی تھے نا؟ جنت کی آواز ہنوز ہلکی کو لہجہ کپ کپاہٹ کا شکار تھا۔ شیر ایک پل کو خاموش ہو گیا۔ وہ ہر لمحہ جو اس سے جڑا تھا اسے اپنے ذہن میں دہرایا۔ مسکراہٹ گہری ہوئی۔ آنکھوں کی چمک میں اضافہ ہوا۔ کوئی شک تھا بھی تو اسے دور کر لو۔ میں ہی تھا۔ وہ پرسکون سا بولا۔ جانتی تھی میں، تم ہی تھے۔ تمہارے علاوہ کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا۔ اور کون چاہے گا کہ میں دنیا سے الگ ہو کر رہوں، کسی کو نظر نہ آؤں، میری زندگی میں کوئی عام لمحہ نہ آئے، میں ہمیشہ غیر معمولی صورتحال میں گھری رہوں۔ اس کا سانس پھولا تھا۔ غصہ پل پل بڑھتا جا رہا تھا۔ شیخ ایک پل کو الجھا۔ اگلے ہی پل اس کی پیشانی پر بل پڑا۔ تیوری چڑھ گئی۔ تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ ایسا نہیں ہے کہ میں تمہاری باتوں کا مطلب نہیں سمجھ رہا، لیکن تمہیں ایک موقع دے رہا ہوں، الفاظ توڑ لو۔
शेर ने खुश्क लहजे में जवाब दिया, तोल लूं? अल्फाज तोल लूं? तुम समझते क्या हो खुद को? तुम्हारे मौके से फ़ायदा उठाकर अपने अल्फाज वापस लूं और तुम्हारी मंशा के मुताबिक ज़िंदगी जीऊं? तुमसे तुम्हारे कर्मों का सवाल ना करूं? तुम्हें कुछ ज़्यादा ही लत नहीं लग गई है दुनिया को अपनी मर्ज़ी से काबू करने की? जन्नत की आवाज़ और लहजा दोनों बुलंद और सख्त थे। शेर ने ज़ब्त की गहरी सांस ली और कनपटी को 2 उँगलियों से मसला। मेरी राह में रुकावट बनना बंद करो शेरम और मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो, जैसा कि तुम कई साल पहले कर चुके हो। अब ज़रूरी नहीं कि मैं तुम्हारी मौजूदगी की ख्वाहा हूँ या तुम्हारा मेरी ज़िंदगी में दखल अंदाज़ होना मुझे अब भी पसंद होगा। नहीं, ऐसा नहीं है। मुझे तुम्हारी ये बरसाती मेंढकों वाली आमद से ना कोई सरोकार है, ना मुझे फ़र्क पड़ता है। वो अब भी खामोश न होती अगर उसकी सांस ना फूल गई होती। शेर के चेहरे का रंग बदल चुका था। आंखों में पहले वाले रंग नापैद थे। वो मैं शख्स नहीं हूँ जो तुम्हारा रास्ता रोकेगा। तुम्हें एक बहुत बड़ी गलतफहमी हुई है बिन्ते अमिश। अपना दिमाग दुरुस्त करो और लोगों को अपनी महदूद सोच की बिना पर जज करना छोड़ दो। तुम्हारी राह में कांटे बिछाने के अलावा भी शेर के पास करोड़ों काम हैं। वो बेरुखी और सख्ती से बोला था। दूसरी तरफ जन्नत को कई पल उसके अल्फाज की सख्ती सहने में लगे थे और उसे एहसास हुआ कि वो कमज़ोर तरीन है। तुम शेर, बचपन के उस एक साल से निकल आओ। मेरी दुनिया इस दक़्यानूसी फ़लसफ़े से बहुत आगे है। मैं मास्टर एसआर हूँ, कोई 13 साल का जज़्बाती बच्चा नहीं, पर तुम्हारी हरकतें 10 साला बेवकूफ़ बच्ची जैसी हैं। उसने हकारत से कहकर राब्ता मुनक़ता कर दिया और जन्नत अर्श से मुँह के बल आकर फ़र्श पर गिरी थी। वो बेहिस्सों हरकत लैपटॉप की स्क्रीन को घूर रही थी। उसने आहिस्तगी से कानों पर लगे आले निकाल दिए। अब की बार दिल में उठता एहसास ज़्यादा तकलीफ़दा था। एहसास बदल गया था, तकलीफ़ बढ़ गई थी। इसका दिल चाहा ज़मीन फट जाए ताकि वो इसमें समा सके। इसका अगला ख़्याल अमश पर गया था और वो तड़प और ज़िल्लत की इंतहा थी। इसको गुस्से की शदीद लहर ने अपनी लपेट में ले लिया था। उसने बहती आँखों को रगड़कर अपना फ़ोन निकाला और बाप को फ़ोन मिलाने लगी। कई घंटियाँ बजने के बाद फ़ोन उठा लिया गया और राब्ता मिलते ही जन्नत फट पड़ी। वो आप थे ना? वो हलक के बल इतनी शिद्दत से चलाई कि उसकी आवाज़ स्पीकर से बाहर दूर तक सुनी गई। अमिश को लगा जन्नत ने अपना हलक फाड़ डाला हो। जन्नत, जस्ट शट अप। वो भराई हुई आवाज़ में फिर चलाई। उसकी आवाज़ बैठ चुकी थी। काश मैं आपकी बेटी ना होती। काश कि आपसे मेरा कोई रिश्ता ना होता। आप इस दुनिया के सबसे घटिया तरीन शौहर और ग़लीज़ तरीन बाप हैं। मुझे नफ़रत है आपसे। सुना आपने? अमिश की दुनिया एक पल के लिए लड़खड़ाई। उसे लगा वो इसी पल ज़मीन बोस हो जाएगा। ये तुम किस लहजे में मुझ आप इसी लायक है। जन्नत ने बाप को जुमला मुकम्मल करने तक ना दिया। आप इसी ज़लालत के लायक हैं। आप जैसा लालची घटिया इंसान सिर्फ़ ज़िल्लत का ही हकदार है। काश कि मैं अपनी रग-रग से आपका खून निचोड़कर अलग कर सकती। वो नफ़रत से कहकर फ़ोन बंद कर गई। आमश का चेहरा उसी पल बेरंग हुआ। मोबाइल को कान से हटाकर एक तरफ रखते उसने सर झटका और गहरी सांस भरता कमरे में टहलने लगा।